अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, मैं आमिल नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, आज का ये तलस्म ज़बरदस्त तलस्म ख़ास कर उन बीमारियों के लिए है जो काला जादू की वजह से होता है, जो जिन्नात की वजह से होता है। जिन्नात की वजह से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं, इस पर मैंने और भी वीडियोस बनाए हैं। इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप लोग उस वीडियो को भी ज़रूर देखिएगा ताकि आप लोगों के मालूमात में इजाफ़ा हो कि जिन्नात की वजह से इंसानी जिस्म के अंदर कौन कौन सी बीमारियां होती हैं। दोस्तों, ब्लड प्रेशर का हाई होना, चक्कर आना, घबराहट में इतनी ज़्यादा तकलीफ बढ़ जाना कि जिस्म पे कपकपी तारी हो जाना, दिल की धड़कन का ज़्यादा हो जाना। अक्सर औक़ात जब दिल की धड़कन ज़्यादा होती है तो लोग डॉक्टरों के पास भागते हैं, हालांकि इसका सिंपल इलाज मौजूद है। दूसरी बात यह है कि हार्ट अटैक हो जाना, कानों से पानी का बह जाना, कानों में सीटियों की आवाज़ें आना, और इसी तरह गुस्से का ज़्यादा हो जाना, गुस्सा इतना ज़्यादा हो कि बाद औक़ात गाली गलोच घर में हो जाती है। इसी तरह खून का गाढ़ा हो जाना, मैदे की खराबी। इंसानी जिस्म के अंदर 3 ऐसे ठिकाने होते हैं जो जिन्नात और शयातीन के लिए बड़े बड़े ठिकाने होते हैं, जिसमें वो मौजूद होते हैं। खासकर काला जादू होने के बाद जिन्नात इन ठिकानों पर मुसल्लत हो जाते हैं, और इन जगहों पर मुसल्लत होने के बाद वहाँ ऐसी बीमारियाँ लगा देता है। और इसी तरह जल्दी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसमें अक्सर लोग तहारत और पाकी का ख्याल नहीं रखते, जिसके बाद जो जिल्द की बीमारियां पैदा होती है वो भी जिन्नाती अमराज में ही शुमार होती है। प्यारे दोस्तों, मैदे की खराबी, मैदे की तेज़ाबियत, और मैदे की तेज़ाबियत के बाद जो गैस बनती है, उसके बाद जो वसवसे और खौफ आते हैं, ये भी जिन्नात की वजह से होती हैं। जिन्नात का सबसे बेहतरीन ठिकाना इंसानी जिस्म के अंदर दिमाग और मैदा होता है। इसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन, जिसे बड़ी आंत कहती है, वो भी जिन्नात का ठिकाना होता है, जिसमें मरीज़ के पेट में ज़्यादातर गैस हवा बनती रहती है। प्यारे दोस्तों, जिस्म और ख़ुसूसन टांगों की कमज़ोरी, हाथों की कमज़ोरी, पूरे जिस्म का बेजान हो जाना, ये भी जिन्नात की वजह से होती है। अब जिन्नात या तो कुदरती तौर पर मुसल्लत होते हैं इंतकामन, जिसे हम नुकसान दे देते हैं, उसके बाद वो इंतकाम लेने के लिए हमारे जिस्म पर हमलावर हो जाते हैं। उसके बाद कारोबार तबाह बर्बाद हो जाती है, पूरी ज़िंदगी तबाह बर्बाद हो जाती है, घर में लड़ाई झगड़े, बेचैनी, बेसकूनी ये ज़्यादा हो जाती है। दूसरी वजूहात उसमें आशिक जिन्नात के होते हैं, जो कि मादरजाद होते हैं, जो पैदाइशी तौर पर इंसान पे मुसल्लत होते हैं। आशिक जिन्नात में भी यही कैफियत होती है, लेकिन उसमें ज़्यादातर जो तकलीफ़ होती है वो ख्वाहिशात की होती है। इंसान की ख्वाहिशात इतनी ज़्यादा हो जाती है, नफ्सियाती ख्वाहिशात इतनी ज़्यादा होती है कि वो 24 घंटे सेक्स का ही सोचता रहता है। उसके दिल व दिमाग में कोई दूसरा ख्याल आता ही नहीं। उसकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा मकसद अपने सेक्स की ख्वाहिशात पूरा करना होता है। ये भी जिन्नात का एक सिलसिला होता है। और दूसरा जो सिलसिला होता है वो जादू की वजह से होता है। जादू की वजह से जिसमें जिन्नात इंसानी जिस्म पर मुसल्लत हो जाते हैं। बाज़ औक़ात लोग इंसान पर जिन्नात इसीलिए मुसल्लत करते हैं ताकि वो मुख्तलिफ़ तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाए। बाज़ औक़ात लोग बंदिशों की वजह से इंसानी जिस्म के अंदर जिन्नात बांध देते हैं। प्यारे दोस्तों, इसी तरह कैंसर भी उन जिन्नात के एक ग्रोह में से है जो कि बहुत ज़्यादा ताकतवर और मजबूत होते हैं, जिसका ख़त्म करना, जिसका तोड़ करना हर शख्स की बस की बात नहीं। जिस तरह आजकल लोग दावे करते हैं कि हम कैंसर का ऐसा इलाज करते हैं, हम कैंसर का वैसा इलाज करते हैं, इस बात की कोई हकीकत नहीं होता, क्योंकि जिन्नात कि वो ग्रोह जो कैंसर की बीमारी पर मुसल्लत होते हैं, ये इतने मजबूत और ताकतवर होते हैं कि इसको एक जगह से हिलाना हर आमिल की बस की बात नहीं। प्यारे दोस्तों, पुराने ज़माने में तकरीबन 25 से 30 साल पहले हमारे इलाके में ऐसे लोग हुआ करते थे जो कैंसर का इलाज गारंटी से किया करते थे। उन्हें पता होता था कि कैंसर की बीमारी
کس چیز کی بیماری ہے، تو وہ علاج کرتے تھے۔ لیکن آج کل کے جو عاملین ہیں وہ کینسر کے سامنے 0/0 ہے، اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگ غلط ہاتھ ڈال دیتے ہیں کینسر کی بیماریوں میں، جس کے بعد عاملین خود تباہ و برباد ہو جاتے ہیں۔ وہ کینسر والا تو اس دنیا سے چلا جاتا ہے، لیکن جو اس کا علاج کرتا ہے وہ اس کینسر کے مریض سے بھی زیادہ تکلیف دہ ہوتی ہے، کیونکہ اگر آپ اس کا علاج صحیح طریقے سے نہ کر سکو اور آپ اس نقصان دو تو یہ آپ کے لیے سب سے بڑا سردرد بن سکتا ہے۔ پیارے دوستوں، میں جنات کے ان اقسام کے بارے میں جمعے کے دن انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے ایک ویڈیو بناؤں گا، جو مختلف طرح کے جنات ہوتے ہیں اور مختلف طرح کے اعضاء دیتے ہیں، وہ گھروں میں بھی اعزار رسانی کرتے ہیں اور عام طور پر انسانی زندگی میں بھی زیادہ مداخلت کرتے ہیں۔ اس کے بارے میں کمپلیٹ انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ جمعے کے دن ایک ویڈیو شیئر کرنے والا ہوں۔ جمعے کے دن تک میرے ساتھ رہیے گا، اور وہ ایسی ویڈیو ہوگی جو گارنٹی کے ساتھ جنات اور جادو یا بندش کا علاج کیا کرے گا۔ اس کا اجازت صرف اور صرف طلسمات قدیمی چینل کے سبسکرائبر کو ہوگا۔ پیارے دوستوں، کسی بھی طرح کے مضبوط سے مضبوط جنات کو دفع کرنے کے لیے، کسی بھی طرح کے مضبوط سے مضبوط بندش اور کالا جادو ختم کرنے کے لیے، وہ چاہے جس صورت میں ہو، منٹوں اور سیکنڈوں کے اندر اندر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کے لیے آج کا یہ طلسم آپ لوگوں کے لیے شیئر کر رہا ہوں۔ یہ طلسم بہت ہی زبردست اور اسپیشل طلسم ہے، خاص کر ان بہن بھائیوں کے لیے جو بندشوں میں مبتلا ہے، جو جادو میں مبتلا ہے، جو جناتی امراض میں مبتلا ہے، چاہے وہ رشتے کی بندش ہو، نکاح کی بندش ہو، رخصتی کی بندش ہو، رزق و روزی، مال و دولت اور پیسے کی بندش ہو، یا گھر میں میاں بیوی کے درمیان لڑائی جھگڑے، پھوٹ و فساد چل رہا ہو، دوسرے اگر مسئلے و مسائل ہو، اس کے لیے بھی آپ لوگ اس طلسم کو لکھ سکتے ہو۔ بہت ہی زیادہ پرنور اور منور طلسم ہے، ابھی کے ابھی لکھیے گا، انشاءاللہ ابھی کے ابھی اس سے استفادہ حاصل کیجیے گا۔ طریقہ کار یہ ہے کہ مشتری کے ساتھ میں سب سے پہلے آپ نے 3 عدد طلسم لکھنے ہیں۔ جہاں الحی القیوم لکھا ہے اس کے نیچے آپ نے اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام لکھنا ہے۔ 3 عدد طلسم لکھنے کے بعد آپ نے تینوں طلسموں کو ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دے دینی ہے۔ ایک پلاسٹک اور 4 نیلے کپڑے کا کور دینے کے بعد ایک نقش آپ نے اپنے گلے میں ڈال دینی ہے، دوسرا نقش آپ نے اپنے گھر میں کہیں بھی لٹکا دینا ہے، اور تیسرے نقش کو آپ نے ہوا میں لٹکا دینا ہے۔ اگر کوئی مریض ہو تو پینے پلانے کے لیے آپ نے 4 عدد الگ سے نقش لکھنے ہیں، جو کہ ہر ہفتے میں ایک نقش دیا جاتا ہے۔ ایک نقش الگ لکھنا ہوگا مریض کو غسل دینے کے لیے، خاص کر بچوں کی ضد ختم کرنے کے لیے، بچوں پہ جو جنات مسلط ہوتے ہیں یا بچوں کی سکاپن، بچوں میں جو نظر بد ہوتی ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے ابھی کے ابھی اس نقش کو لکھے گا۔ اگر آپ لوگ لکھ نہیں سکتے، کوئی پریشانی ہو، تو ابھی کے ابھی جا کر اس طلسم کا فوٹو کاپی نکال کر استعمال کیجیے گا، جو طریقہ میں نے آپ لوگوں کو سمجھایا۔ فوٹو پرنٹ نکالنے کے لیے کسی ساتھ کی ضرورت نہیں ہوتا، کسی عنصر کی ضرورت نہیں ہوتا، یہ بات یاد رکھیے گا۔ فوٹو پرنٹ نکالنے کے لیے کسی چیز کی ضرورت نہیں، یہ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے۔ انشاءاللہ فوٹو پرنٹ بھی ویسا ہی کام کرے گا جس طرح طلسم اوریجنل اپنے ہاتھ سے لکھا گیا ہو۔ پیارے دوستوں، اس طلسم کا اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے لکھنا ہو وہ دل کھول کر لکھ سکتا ہے۔ اپنی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آج کا یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اگر اچھا لگا ہو تو کومنٹ باکس میں ضرور کومنٹ کیجیے گا، اپنے رائے سے ہر حال میں مجھے آگاہ کیجیے گا، کیونکہ آپ لوگوں کی کومنٹ اور آپ لوگوں کی رائے میرے لیے سب سے بڑھ کر ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جادوگروں، شریر جنات اور شریر شیاطین کے نظر بد سے۔ اللہ تعالی ان تمام بہن بھائیوں کو بہترین سے بہترین شفا دے، جو اسپتالوں میں پڑے ہیں، جو گھروں میں پڑے ہیں، جو لا علاج ہے، جو مدد کے منتظر ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام مومنین و مومنات، تمام مسلمین و مسلمات کا حفاظت کرے، چاہے وہ جہاں بھی رہتے ہو۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔